अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन भाइयों। कभी आपने महसूस किया है कि जब आप बहुत टूट चुके होते हैं, जब आपके अंदर उम्मीद का एक लम्हा भी बाकी नहीं रहता, तब दिल के किसी कोने से एक अजीब सी सुकून भरी लहर उठती है, जैसे कोई कह रहा हो बस अब और नहीं, तुम्हारी फरियाद सुन ली गई है। ये लम्हा आम नहीं होता, ये वो वक्त होता है जब अल्लाह का रहम तुम्हारी जिंदगी में उतरने लगता है। ये वो वक्त होता है जब खामोश दुआएं जो शायद तुम खुद भी भूल चुके होते हो, कबूलियत की दहलीज पर पहुंच चुकी होती हैं। आज की इस वीडियो में हम उन निशानियों के बारे में बात करेंगे जो ये बताती हैं कि अल्लाह ताला ने तुम्हारी फरियाद सुन ली है। पहली निशानी, कभी कभी जिंदगी इतनी खामोश हो जाती है कि इंसान डर जाता है, ना कोई रास्ता नजर आता है, ना कोई उम्मीद। ऐसा लगता है जैसे हर दर बंद हो गया हो। लेकिन सुनो, यही वो लम्हा होता है जब अल्लाह ताला तुम्हारी तकदीर को दोबारा लिख रहा होता है। जब तुम्हारी फरियाद सुन ली जाती है तो सबसे पहले जिंदगी का शोर थम जाता है। लोग जो कल तक तुम्हारे आसपास थे अचानक गायब हो जाते हैं, ताल्लुकात बदलने लगते हैं, चीजें टूटती हैं। ये सब कुछ दरअसल एक रूहानी इशारा होता है कि अब अल्लाह ताला तुम्हें वो देने वाला है जिसके लिए तुम तैयार नहीं थे। दूसरी निशानी, जब अल्लाह ताला तुम्हारी फरियाद सुनता है तो सबसे पहले वो तुम्हारे दिल में तब्दीली डालता है। तुम्हारे अंदर से एक नरमी, एक खामोश यकीन जन्म लेता है। जहाँ पहले इज़्तिराब था, वहाँ अब एक सुकून सा उतरने लगता है। तुम खुद को बदलते हुए महसूस करते हो, तुम कम बोलने लगते हो, ज्यादा सोचने लगते हो। जो पहले तुम्हें तकलीफ देता था, अब तुम बस मुस्कुरा देते हो। ये रूहानी सुकून अल्लाह की तरफ से पहला पैगाम होता है। तुम्हारी फरियाद मेरे पास पहुंच चुकी है, अब सब्र करो, तुम्हारी बारी आने वाली है। तीसरी निशानी, जब इंसान रोता है तो अल्लाह ताला सुनता है, लेकिन जब इंसान टूट कर रोता है ना, तो अल्लाह ताला फैसला कर देता है। अल्लाह का निजाम बहुत खामोश है मगर बहुत दकीक। जब तुम दुआ करते हो, अल्लाह उस दुआ को तुम्हारी जिंदगी सही वक्त से जोड़ देता है। लिहाजा अगर तुम्हें लग रहा है ना कि तुम्हारी फरियाद सुनी नहीं गई, तो दरअसल तुम गलत वक्त पर सही दरवाजे पर खड़े हो। वक्त बदलते ही वही दरवाजा तुम्हारे लिए खुल जाएगा और तुम हैरान रह जाओगे कि यही तो मैं मांगता था, लेकिन अल्लाह ने उसे बेहतर वक्त पर दिया। चौथी निशानी, जब अल्लाह ताला तुम्हारी फरियाद सुनता है तो तुम्हारी जिंदगी में छोटी छोटी निशानियां जाहिर होने लगती हैं। तुम्हारा दिल अचानक गुनाह से घबराने लगता है। तुम्हें बेसुकूनी में भी कोई अंदर से कहता है सजदा करो। तुम्हारी आंखें बार बार वजू की तरफ जाती हैं। तुम्हारे दिल में यह ख्याल आता है मुझे बस अल्लाह चाहिए। ये सब निशानियां इत्तफाक नहीं होती, ये वो रूहानी लहरें हैं जो ऊपर से तुम्हारे दिल में डाली जा रही होती हैं, इस बात की दलील के तौर पर कि तुम्हारी फरियाद अब सुनी जा चुकी है। पांचवी निशानी, याद रखो, जब तुम्हारी दुआ कबूल होने के करीब होती है तो जिंदगी एकदम परेशानी से भर जाती है। चीजें बिखरने लगती हैं, बिगड़ने लगती हैं, लोग दूर हो जाते हैं, दिल रोता है। लेकिन यही वो निशानियां हैं कि कबूलियत करीब है। जैसे अंधेरा सबसे गहरा होता है, उसी वक्त सुबह तलू होने वाली होती है। तुम्हें लगेगा कि सब खत्म हो गया, लेकिन दरअसल वो तुम्हारी नई जिंदगी की शुरुआत होती है। छठी निशानी, जब फरियाद सुनी जाती है तो सबसे पहले तुम खुद बदल जाते हो। तुम्हारे अंदर से एक अजीब सा यकीन उभरता है। तुम सोचते नहीं, बस अल्लाह पर छोड़ देते हो। यही ईमान की पुख्तगी है। यही वो रूहानी मुकाम है जिस पर इंसान समझता है कि मैं अकेला नहीं हूँ, अल्लाह मेरे साथ है। तुम देखोगे, जहाँ तुम टूटते थे वहां अब तुम सजदा करते हो, जहाँ तुम रोते थे अब वहां तुम मुतमईन हो जाते हो। ये सब कुछ किसी दवा से नहीं, ये अल्लाह के रहम की हवा होती है जो तुम्हारे दिल को छू जाती है। और फिर एक दिन, एक लम्हा ऐसा आता है जब तुम्हारी जिंदगी बदल जाती है। कोई नया दरवाजा खुलता है, कोई नया रास्ता बनता है, कोई वो चीज मिलती है जो तुमने मांगी नहीं थी, लेकिन तुम्हें पता चलता है ये वही दुआ थी जो मैंने रो रो के मांगी थी, बस अब अल्लाह ने बेहतर सूरत में लौटा दी। यही वो वक्त होता है जब अल्लाह ताला तुमसे कहता है मैंने तुम्हारी फरियाद सुन ली है, अब सुकून से जियो, मैं तुम्हारे साथ हूँ। मेरे प्यारे बहन भाइयों, कभी तुमने महसूस किया है कि कुछ दिन ऐसे आते हैं जब तुम खामोश रहकर भी रो रहे होते हो, दिल बोझल होता है और तुम्हें समझ नहीं आती कि क्यों, लेकिन अंदर से एक एहसास कहता है अब बस अल्लाह ने सुन लिया है, अब सब ठीक हो जाएगा। ये वो लम्हे होते हैं जब इंसान की फरियाद आसमान तक पहुंच चुकी होती है और जमीन पर उसके असरात जाहिर होने लगते हैं, आहिस्ता आहिस्ता मगर खामोशी से। जब तुम्हारी फरियाद सुनी जाती है ना, तो जिंदगी में छोटे छोटे बदलाव आने लगते हैं। ऐसे बदलाव जो तुम्हें शायद खुद महसूस कभी ना हो, लेकिन अल्लाह तुम्हारी किस्मत के धागे नए सिरे से बुन रहा होता है। कभी अचानक दिल चाहता है कुरान खोलूं, कभी अजान सुनते ही दिल भर आता है, कभी सजदे में दिल खुद ब खुद टूट जाता है, कभी किसी बेवक्त दुआ में आंसू आ जाते हैं। ये सब इत्तफाक नहीं है, ये इस बात का इशारा है कि अल्लाह तुम्हारे करीब आ रहा है और तुम्हारे दिल को नए फैसले के लिए तैयार कर रहा है। जब फरियाद सुनी जाती है ना, तो सबसे पहला इनाम सुकून की सूरत में आता है। तुम्हें लगता है कि हालात वही हैं, लेकिन तुम्हारा दिल अब पहले जैसा नहीं रहा।
جہاں پہلے تم بے چینی میں ڈوبے ہوتے تھے، اب وہاں ایک یقین جنم لیتا ہے کہ اللہ ہے، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ یہ یقین خود اللہ کی طرف سے بھیجا گیا ایک پیغام ہے۔ انسان کے اندر جب سکون اترتا ہے تو سمجھ لو رحمت اترنے لگی ہے۔ یہی وہ سکون ہے جو دنیا کے شور میں بھی انسان کو مطمئن رکھتا ہے۔ دیکھو، جب فریاد سنی جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ سب سے پہلے تمہیں تنہائی میں لے جاتا ہے۔ لوگ دور ہونے لگتے ہیں، رشتے بدلنے لگتے ہیں، تم سوچتے ہو میں اکیلا کیوں رہ گیا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں اپنے قریب لانے کے لیے سب سے دور کرتا ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ تم صرف اس سے مانگو، صرف اس پر بھروسہ کرو، اور یہ سمجھو کہ تمہاری مدد کسی انسان کے ہاتھ میں نہیں۔ جب تمہارے آس پاس کا شور ختم ہو جاتا ہے نا، تب تم اللہ کی آواز سن پاتے ہو، اور وہ کہتا ہے اب تم میرے ہو گئے ہو۔ ایک وقت آتا ہے جب وہ دعائیں جنہیں تم نے بھول چکے ہوتے ہو وہ حقیقت بننے لگتی ہیں۔ کوئی راستہ کھل جاتا ہے، کوئی در بند نہیں رہتا، کوئی وہ کام آسان ہو جاتا ہے جو مہینوں سے رکا ہوا تھا۔ یہ وہ لمحہ ہوتا ہے جب قبولیت زمین پر اترتی ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کے مطابق تمہاری فریاد کا جواب دینا شروع کر دیتا ہے، لیکن اتنی خاموشی سے کہ تمہیں لگتا ہے یہ سب کیسے ہو گیا۔ یہی تو اللہ کا انداز ہے، وہ سن بھی لیتا ہے، بدل بھی دیتا ہے، مگر اتنے سکون سے کہ تمہیں حیرت ہوتی ہے۔ جب فریاد سنی جاتی ہے نا تو تمہارے دل میں ایک نرمی آ جاتی ہے، تم معاف کرنے لگتے ہو، تم غصے سے زیادہ دعا کرنے لگتے ہو۔ یہی وہ لمحہ ہے جب اللہ تعالیٰ تمہارے دل میں اپنی رحمت اتار دیتا ہے۔ دل کا نرم ہو جانا یہ اللہ کی خاص نشانی ہے کہ تم اس کے قریب آ گئے ہو، کیونکہ سخت دل میں ایمان ٹھہرتا نہیں، اور جو دل اللہ کے قریب ہو جائے وہ دنیا کے دکھ سے اوپر اٹھ جاتا ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیو، جب تمہاری فریاد قبول ہو جاتی ہے تو تمہاری زندگی ایک نئے رخ پر چلنے لگتی ہے۔ ایسے فیصلے ہوتے ہیں جن کا تمہیں گمان بھی نہیں ہوتا۔ کبھی اللہ تمہیں اس جگہ لے آتا ہے جہاں تم نے کبھی جانے کا سوچا نہیں۔ کبھی وہ تم سے وہ چیز لے لیتا ہے جو تمہاری ترقی میں رکاوٹ تھی، اور تم سمجھتے ہو یہ نقصان ہے، لیکن دراصل وہ تمہارے لیے راحت بننے والا ہوتا ہے۔ اللہ تمہیں کبھی وہ نہیں دیتا جو تم چاہتے ہو، وہ ہمیشہ وہ دیتا ہے جو تمہارے لیے بہتر ہوتا ہے۔ قبولیت کے بعد ایک عجیب کیفیت آتی ہے، تم کم بولنے لگتے ہو، زیادہ سننے لگتے ہو، تمہارا دل عبادت سے جڑنے لگتا ہے، دنیا کی باتیں تمہیں متاثر نہیں کرتی، تمہارا یقین اللہ پر جم جاتا ہے۔ یہ روحانی تبدیلی دراصل اللہ کی خاص محبت کی علامت ہے۔ یہ وہ درجہ ہے جہاں تم رونے کے لیے نہیں بلکہ شکر ادا کرنے کے لیے سجدہ کرتے ہو۔ میرے پیارے بہن بھائیو، کبھی تم نے محسوس کیا کہ زندگی جیسے رک سی گئی ہو، نہ دکھ ختم ہو رہے ہو، نہ دعائیں پوری ہونے لگیں، لیکن دل کے اندر کہیں ایک سکون، ایک یقین کہ اللہ سن رہا ہے، بس وقت قریب ہے۔ یہ وہ لمحہ ہوتا ہے جب تمہارے رب نے تمہاری فریاد قبول کر لی ہوتی ہے، اور اب وہ تمہیں اس راستے سے گزار رہا ہوتا ہے جہاں سے تمہارے لیے نئی زندگی شروع ہوتی ہے۔ اللہ کا نظام بڑا عجیب ہے، وہ تمہیں کبھی سیدھے راستے سے نہیں لاتا، وہ تمہیں گھما کر، دکھا کر، رلا کر پختہ کرتا ہے، کیونکہ اگر تم بغیر آزمائش کی منزل پالو تو تم اس کی قدر ہی نہیں کرو گے، لیکن جب تم ہر راستے سے گزرو اور پھر اللہ کی مدد دیکھو تو تمہارا ایمان ایک نئی طاقت بن جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جب تمہاری فریاد سنی جاتی ہے تو اللہ فوراً نتیجہ نہیں دیتا، وہ تمہیں بدلتا ہے، تمہیں سنوارتا ہے، اور پھر تمہیں اس مقام تک لے جاتا ہے جہاں تم قبولیت کو محسوس کر سکو۔ میرے پیارے بہن بھائیو، یاد رکھو قبولیت ہمیشہ صبر کے بعد آتی ہے۔ اللہ تعالیٰ تمہارا دل آزماتا ہے یہ دیکھنے کے لیے کہ تم دعا پر قائم رہتے ہو یا حالات دیکھ کر ہار مان لیتے ہو۔ جب تم ٹوٹ کر بھی سجدے میں گر پڑتے ہو، جب تم دعا کرتے رہتے ہو چاہے کچھ نہ بدلے، تو اللہ کہتا ہے اب تم تیار ہو، اب تمہاری فریاد پوری کرنے کا وقت آ گیا ہے۔ اور پھر ایک دن سب کچھ بدل جاتا ہے، وہ دکھ، وہ بے بسی، وہ انتظار سب مٹ جاتا ہے۔ کوئی ایسا راستہ کھلتا ہے جو تمہارے تصور میں بھی نہیں تھا، اور تم صرف حیرت سے کہتے ہو اللہ یہ تو میری دعا سے بھی بہتر ہے۔ یہی اللہ کا وعدہ ہے، جب وہ سنتا ہے تو بہترین انداز میں دیتا ہے۔ اگر تم اس وقت انتظار میں ہو، اگر تم نے رو رو کر فریاد کی ہے اور اب بھی لگتا ہے کہ کچھ نہیں بدلا، تو بس یہ یقین رکھو کہ تمہاری فریاد سن لی گئی ہے۔